नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअहू व अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबह आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। Welcome to the today's session. Inshallah, we are going to start from Surah Al-Baqarah, ayah number 104. या अय्युहल्लज़ीना, ए लोगो जो आमनु ईमान लाए हो, ला ना तक़ूलु, तुम कहो राइना। राइन या इसके रूट लेटर्स हैं। इसका क्या मतलब होता है कि जरा रियायत कीजिए हमारी, वह बल्कि कूलू कहो, उन्जुरना, नून द्वारा इसके रूट लेटर्स हैं कि नजर कीजिए हमारी तरफ। वस्माउ, सीन मीम आइन, समाअन, और सुना करो। वह और लिल काफिरीना, काफिरों के लिए अजाबुन, अजाब है, अलीमन, दर्दनाक। इसके थोड़ा बैकग्राउंड जान लेते हैं इस आयत का कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि ऐ ईमान वालो, तुम लोग राइना ना कहो, बल्कि क्या कहो, उन्जुरना, और बल्कि गौर से सुनो। और फिर फरमाया कि काफिरों के लिए अजाब है, दर्दनाक। क्यों ऐसा कहा? क्योंकि देखें, जब ये यहाँ पर मुनाफिकीन जो थे, जो बज़ाहिर मुसलमान हो गए हुए थे, लेकिन वो उनके दिल में निफाक था, तो उनका रद्दमल शो किया जा रहा है इस आयत में कि अल्लाह ताला को तो पता था उनके दिलों की हालत का, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को या दूसरे मोमिनीन को तो नहीं पता था। तो अल्लाह ताला मोमिनीन को बता रहे हैं कि तुम लोग रायना ना कहो, बल्कि उन्जुरना कहो। क्यों? क्योंकि जब मुनाफिकीन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल में आकर बैठते, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने इस्लाम का पैगाम देते थे, तो वो आके कहते कि अगर उनको कोई बात ना सुनाई देती या उनको समझ ना आती तो कहते राइना, कि जिसका मफहूम ये है कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहते, मतलब वो कि ज़रा हमारी तरफ मतवज्जो होइए, हमें रियायत कीजिए या दोबारा दोहरा दीजिए, हमें समझ नहीं आई। तो अहले ईमान ने भी उनसे ये सीख लिया कहना, तो वो भी यही कहने लगे। लेकिन मुनाफिकीन जिनके दिलों में निफाक था, और जिनके दिलों में, क्योंकि वो यहूद के अज़ेर असर थे, तो वो तो दिल की खबासत की वजह से इस राइना को ऐसी अपनी ज़बानों को मोड़ कर कहते कि वो हो जाता राइना, जिसका मतलब होता कि ए चरवाही, यानी कि नाउज़ुबिल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो कहते अपने ज़बानों को मोड़कर राइना कहते कि जिसका कि ए चरवाहे। तो अब मुसलमानों को तो नहीं पता था कि ये अपनी ज़बानों को मोड़ने पर, अल्लाह ताला तो जानता था। इसीलिए अल्लाह ताला ने उनसे कहा कि तुम ये लफ्ज़ ही कहना छोड़ दो, ए मोमिनीन, तुम ये लफ्ज़ ही ना कहो। अगर तुम्हें कोई बात दोबारा दोहरानी हो या समझ ना आए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, तो आप कहो उन्जुरना, कि आप हमारी तरफ मुतवज्जो होइए। ठीक है, बल्कि आप, फिर फरमाया बल्कि कहो, पहले ही से गौर से सुनो, ताकि तुम्हें ये बात दोबारा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ना कहनी पड़े कि आप दोहराएं दोबारा बात ना, बल्कि पहले ही गौर से सुनो, ताकि तो इससे क्या पता चलता है। और फिर फरमाया कि काफिरों के लिए अजाबुन अलीम, दर्दनाक अजाब है, क्योंकि अल्लाह ताला को तो सब पता था उनके दिलों के निफाक को, राइट। तो इससे हमारे लिए भी कोई यही बात है कि जब कोई बात हमें कोई सुनाए, तो हम उसकी बात को गौर से सुने, ताकि जो है हमें पता हो। ठीक है, माँ नहीं यवद्दू, चाहते, वाव दाल दाल, अल्लज़ीना, वो जिन्होंने कफरू, कुफ्र किया, मिन अहलिल किताबी, अहले किताब में से, वलल मुशरिकीना, और ना ही मुशरिकीन, अन के युनज़्ज़ला, नाजिल की जाए, अलैकुम, तुम पर, मिन खैरिन, कोई खैर, मिर रब्बिकुम, तुम्हारे रब की तरफ से, वल्लाहु, और अल्लाह ताला,
यख्तस्सु खास कर लेता है, खा स्वाद इसके रूट लेटर्स हैं, यख्तस्सु खालिस कर लेता है, बिरहमतिही अपनी रहमत के साथ, मन यशाओ मन जिसे यशाओ वो चाहता है, वल्लाहु और अल्लाह ताला ज़ु वाला अल फजली फजल अजीम बहुत बड़ा, वल्लाहु ज़ुल फजलिल अजीम और अल्लाह ताला बड़ा, अल्लाह ताला फजल वाला है बहुत बड़े। ठीक है, अब इस आयत में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अहले किताब की एक और जो वो क्या चाहते थे कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुस्लिमीन जो हैं, मोमिनीन जो हैं, ये ईमान ना लाएं, अगर ईमान ले आए हैं तो वो ऐसी बातें करते थे कि ताकि मुसलमान जो हैं वो मुशरिकीन और अहले किताब के लोग जो थे वो सब उनके बारे में बताया गया कि वो नहीं चाहते कि आप पर और आप सल्लम पर और मोमिनीन पर कोई भी खैर अल्लाह ताला की तरफ, तुम्हारे रब की तरफ से पहुंचे। देखिए, मिर रब्बिकुम, खास तुम्हारा रब, अगर कहा जाए रब्बुल आलमीन तो तमाम जहानों का रब, ठीक है, तो तुम्हारे रब की तरफ से तुम्हें को खैर पहुंचे, वो ऐसा नहीं चाहते थे। क्यों? मुशरिकीन और अहले किताब के लोग क्यों नहीं चाहते थे? हसद की वजह से। क्यों? वही हसद याद कर ले कि नबूवत बनी इस्माइल में क्यों आ गई। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि तो अल्लाह ताला जिसको चाहता है खास कर लेता है अपनी रहमत, जिस पर चाहता है वो अपना फजल अता करता है, वो बड़ा फजल वाला है और उसको पता है कि किसके ऊपर उसने अपनी रहमत नाजिल फरमानी है। माँ नहीं, आयत नंबर 106, माँ जो भी, ननसख, नून सीन खा इसके जो लेटर्स हैं, ननसख हम मनसूख करते हैं, मिन आयतिन कोई आयत, औ या नुन सिहा, नून सीन या नसी भुलाना, भूल गया, नून सिहा हम भुला देते हैं उसे, नाती हम ले आते हैं, बिखैरिन बेहतर, मिनहा उससे, औ या मिथलिहा उसकी जैसी, अलम आ क्या लम नहीं, तालम आपने जाना, अन्ना बेशक, अल्लाह अल्लाह अला ऊपर, कुल्ली हर शय इन चीज के, कदीर पूरी तरह कुदरत रखने वाला है। फिर फरमाया अल्लाह क्या लम नहीं, तालम आपने जाना, अन्नल्लाह के बेशक अल्लाह ताला, लहू उसी के लिए है, मुल्कुस समावात मुल्कु बादशाहत, समावाती आसमानों की, वल अर्द और जमीन की, व माँ व और माँ नहीं, लकुम तुम्हारे लिए, मैं सिवाय दूनिल्लाही, मैं दूनी सिवाय अल्लाह अल्लाह के, मैं वलीयन कोई वली, कोई दोस्त, वाव लाम या इसके रूट लेटर्स हैं, वा और ला नहीं, नसीर नून स्वाद रा, नसर करना मदद करना, तो नसीर ना कोई मददगार। कि अल्लाह ताला फरमा रहे हैं इस आयत में कि नहीं, जो भी हम मनसूख करते हैं कोई आयत या हम भुला देते हैं उसे, तो हम उसकी जगह पर बेहतर आयत ले आते हैं या उस जैसी ही आयत को ले आते हैं। और क्या अल्लाह ताला, क्या आपने नहीं जाना कि बेशक अल्लाह ताला हर चीज पर कादिर है। फिर फरमाया कि क्या आप नहीं जाना कि बेशक अल्लाह ताला ही की बादशाहत है आसमानों और जमीन की, और तुम्हारे लिए ये को ना अल्लाह के सिवा ना कोई तुम्हारा दोस्त होगा और ना ही तुम्हारा कोई मददगार। अब इसका थोड़ा सा बैकग्राउंड समझ लें इस आयत का कि नासिख और मनसूख क्या होता है। देखिए, इस अभी तक जो है हमने देखा कि अल्लाह ताला की सुन्नत है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जो सबसे पहले नबी थे, उनसे लेकर पैगंबर, उनसे लेकर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक, यानी हज़रत आदम के बाद हज़रत नूह आए, नूह के बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, और फिर ईसा अलैहिस्सलाम, बीच में और बहुत से अंबिया आए, और फिर आखिर में रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए। अब हर नबी का, हर पैगंबर का जो इटर्नल मैसेज था वो यही था कि अल्लाह ताला की वहदानियत और के अल्लाह ही की इबादत करो, और हर पैगंबर ने यही मैसेज दिया जो इटर्नल था, जो कि नेवर चेंज, कि अल्लाह की इबादत करो, हमारी इताअत करो, जो रसूल जो भेजे गए। लेकिन जो शरीयतें थी वो वक्त के साथ साथ बदलती रही। जब क्यों जमाने के लिहाज से, वक्त के लिहाज से, उस वक्त की नीड के लिहाज से,
تو شریعت میں چینجز آتی رہیں, کبھی کوئی پرانی شریعت کی جگہ نئی شریعت, نئی چیزیں اس میں ایڈ ہو جاتی اگلے رسول کے آنے سے پہلے. تو یہ اس چیز کو یہ کہلاتا ہے ناسخ, نسخ کہلاتا ہے یہ, ٹھیک ہے. کچھ چیزوں کو رد و بدل کر دیا جاتا ہے, کچھ چیزیں اس سے بہتر لائی جاتی ہیں. تو اس معاملے میں کسی اور یا پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم بلا دیتے ہیں, یعنی کہ ذہنوں سے خارج کر دیتے ہیں کوئی چیز. اگر اللہ تعالیٰ نے کوئی حکم منسوخ کرنا ہوتا ہے تو اس ناسخ و منسوخ کا یہ ہے, اس کو کہا جاتا ہے, ٹھیک ہے. سوری. تو اس میں اب دیکھیں کہ جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ یہ پہلے کی شریعت میں بھی تھا, اور حضرت ایون قرآن میں بھی یہ حکم, مطلب یہ ناسخ و منسوخ کا جو ہے تدریج آئی ہے. دیکھیں جیسے یہ جو ہم نے جیسے قرآن کھولا تو سورہ بقرہ آ گئی, تو اٹس لائک اے بلو پرنٹ, اس میں ساری وہ چیزیں ہیں جو اب قرآن میں ہونے والی ہیں, رائٹ. لیکن اس کا جو تکمیل ہوتی ہے قرآن کی اور پورے دین کی, وہ کس میں آ کے 4-5-6 سال کے بعد جو سورہ المائدہ نازل ہوئی, اس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا آیت نمبر 3 میں کہ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا, کہ آج میں نے تمہارے دین کو تمہارے لیے مکمل کر دیا ہے اور اپنی نعمت کو تم پر تمام کر دی ہے, اور تمہارے لیے اسلام کو بحیثیت دین پسند کر لیا ہے. تو یہ ناسخ و منسوخ کا مسئلہ صرف سابقہ شریعتوں میں نہیں تھا, بلکہ شریعت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس میں بھی ہے. جیسے آپ دیکھیں کہ اس کی بیسٹ ایگزامپل ہے کہ جیسے شراب کا حکم بتدریج آیا. پہلے آیا کہ شراب جو ہے اس میں گناہ کا زیادہ ہے چانسز, اور اس میں فائدے تھوڑے ہیں لیکن بہت کم ہے, پر گناہ کا اس میں زیادہ وہ ہے. پھر آیا کہ تم نشے کی حالت میں, شراب کے نشے کی حالت میں نماز کے قریب بھی مت جاؤ. پھر حکم آیا سورۃ المائدہ میں, جو آخری حکم آیا ہے وہ کیا ہے کہ یہ گندا اور شیطانی کام ہے, اور اس کو قرار دے کر شراب کو حرام کر دیا گیا. یہ اسی چیز کو جو ہے کہ اللہ تعالیٰ فرما رہے کہ یہ ہم کسی چیز کو منسوخ کر کے اس کی جگہ کوئی نئی آیت لے آتے ہیں, یا پھر ہم بھلا ہی دیتے ہیں اور اس کی جگہ اس سے بہتر آیت لے آتے ہیں, یا اس جیسی آیت لے آتے ہیں. اب قرآن میں بھی جو ہے یہ جیسے اس کے بھی 3 طرح کے اس کے ہمیں دکھتے ہیں. جیسے ایک ہے کہ اس وقت اس کو کہا جاتا ہے منسوخ بیان, نسخ البیان, ٹھیک ہے. نسخ البیان کیا ہے کہ جیسے بیان تو قرآن میں سے ختم ہو گیا لیکن اس کا حکم جاری رہا. جیسے کہ شادی شدہ جوڑے کے, اگر شادی شدہ مرد اور یا عورت میں سے کوئی غلط کام کرے, زنا کرے, تو اس کے لیے رجم کی سزا ہے. تو اس کی آیات تو مٹ گئی, منسوخ ہو گئی, لیکن اس کا حکم رہا. اس کو کہتے ہیں نسخ البیان, کہ بیان نسخ ہو گیا, ٹھیک ہے, منسوخ ہو گیا. دوسرا ہے حکم منسوخ. اس میں کیا ہے کہ حکم منسوخ ہو گیا لیکن آیت قرآن میں باقی رہی, جیسے کہ سورۃ الانفال کی آیت نمبر 65 اور 66 ہے, ٹھیک ہے. پھر تیسرا ہے کہ نہ حکم رہا اور نہ ہی آیت رہی, اور اس کی بیسٹ ایگزامپل ہے جیسے رضاعت کا حکم ہے, جس میں حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رضاعت کا حکم موجود تھا, جو کہ پہلے 10 مہینے ہیں, جو بعد میں بدل دیا گیا, ٹھیک ہے. تو اسی طرح یہ دوسری اگزامپل ہم نے دے دی. تو یہ اللہ تعالیٰ کی سنت ہے. اور پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ بے شک کیا آپ نے نہیں جانا کہ یہ اللہ تعالیٰ ہی کے اختیار میں ہے, وہ ہر چیز کے اوپر قادر ہے, وہ جو چاہے کر سکتا ہے. اور پھر فرمایا کہ اللہ تعالیٰ ہی کی بادشاہت ہے آسمانوں میں اور زمین میں, تو تمہارے لیے نہ کوئی سوائے اللہ کے نہ کوئی تمہارا دوست ہوگا اور نہ ہی تمہارا کوئی مددگار. پھر فرمایا آیت نمبر 108 میں, کیا تریدون تم چاہتے ہو, کے تسألو
तुम सवाल करो, सीन हमजा लाम इसके रूट लेटर्स हैं। रसूलकुम अपने रसूल से, कमा जैसा कि सोइला सवाल किए गए मूसा मूसा अलैहिस्सलाम मिन कब्ल इससे पहले, वमन और जो कोई यतबद्दल बदले में लेगा अल कुफरा कुफर को बिल ईमानी ईमान के, फकत तो तहकीक दल्ला वो भटक गया, सवा सीधे इसके रूट लेटर्स हैं सीन वाव या, सबील सीन बालाम सुबुल रास्ते को कहते हैं, सवा सबील तो वो भटक गया सीधे रास्ते से। अब यहाँ पर अल्लाह ताला एक और चीज को बता रहे हैं कि क्या तुम चाहते हो, किसको कहा जा रहा है ये ईमान वालों को, मुसलमानों को, कि क्या तुम चाहते हो कि तुम अपने रसूल से वैसे ही सवाल करो जैसे कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के वक्त उनके लोगों ने उनसे सवाल किए थे। और जो कोई बदले में लेगा, और जो कोई ईमान के बदले में कुफर को ले लेगा तो वो सीधे रास्ते से भटक गया। ठीक है, तो इसका क्या मतलब है कि जैसे कौन सी, इसके आप याद कर लें जो हम पढ़ कर आए कि उन्होंने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम के लोगों ने हजरत मूसा से क्या सवाल किया था। उन्होंने कहा था कि हम अल्लाह ताला को देखना चाहते हैं, हम इस चीज पर नहीं लेकर आते कि जो है जो आप हमें कह रहे हैं कि मेरा रब मुझसे कलाम करता है, बल्कि उन्होंने तो इतना बड़ा सवाल कर दिया था, मुतालबा किया था कि हम तो तुम्हारे रब को देखना चाहते हैं। तो इतनी बड़ी उनपे, फिर याद है कि अभी हमने शायद अभी आएगा ये आगे, तो उनपे बहुत बड़ा जो है अजाब आया था, लेकिन फिर अल्लाह ताला ने उस ठीक कर दिया, उसको बदल दिया था अजाब को, कि उनको पूरा उनके ऊपर अल्लाह ताला ने उनको ऐसा गजब हुआ अल्लाह ताला को ये बात सुनकर कि हम जब हम पढ़ेंगे फिर हम एक्सप्लेन करेंगे इंशाअल्लाह ताला। तो यहाँ पर अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि हजरत मूसा की कौम ने भी आपसे इससे पहले ऐसे ही सवाल किए थे, तो इससे जो ऐसा करेगा यानी कि अपने ईमान लाने के बाद उसको कुफर में बदलेगा तो वो फिर रास्ते से भटक गया। हमारे लिए इसमें क्या लेसन है शायद से, कि बेजा सवाल करना अल्लाह बिल्कुल नापसंद है, कि बेजा सवाल या वैसे नहीं करनी चाहिए। इसमें मुस्लिम शरीफ की एक हदीस है कि उसके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो मैं तुमको बता रहा हूं उस पर तसल्ली रखो, क्योंकि पहले के लोग हलाक हुए अपने अंबिया से कसरत से सवाल करके। उन्होंने अपने अंबिया से बिला वजह की बहसी की और कजी की, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया कि बेजा सवाल नहीं करो। ठीक है, जरूरत से ज्यादा सवाल करने से सख्ती आ जाती है। फिर फरमाया कि देखिए हम जरूरत का सवाल कर सकते हैं लेकिन एतराज नहीं करना चाहिए। अल्लाह ताला के अहकामात में हम कोई बात समझना है तो हम सब पूछ सकते हैं, लेकिन एतराज करना और बहसे मुबाहसे करना ये इजाजत नहीं है हमें। अच्छा, फिर एक और बुखारी की हदीस का खुलासा है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुसलमानों में से सबसे बड़ा मुजरिम वो है जिसने ऐसा सवाल किया जिसकी वजह से वो चीज हराम हो गई जो कि पहले हराम ना थी। कितनी बड़ी बात है। तो हमें अब यहाँ पे हमारे लिए बहुत बड़ा लेसन है। देखिए इसी तरह जो है हमने पहले पढ़ कर आया ना कि इन सूरह बकरा में ही कि इन्होंने जब इनको हुक्म दिया था अल्लाह ताला ने बनी इस्राइल को कि आप गाय ज़िबा करें, इन्होंने बेजा सवाल कर करके उसको इतना मुश्किल कर दिया था, इतना मुश्किल कर दिया था कि आखिर में जब इन्होंने कहा कि अब हमें समझ आ गई, अब इंशाअल्लाह हम ये गाय ज़िबा करेंगे, फिर अल्लाह ताला ने इनको वो गाय जो थी इन्होंने ज़िबा की। तो हम ये इसीलिए इनसे हमने ये सबक सीखे मुसलमानों के लिए कि गलत बेजा सवालात दीन में नहीं करने चाहिए। ठीक है,
کہ اپنے دین میں اپنے لیے مشکل کریں، کیونکہ ہمارا دین مشکل نہیں ہے. جو ہمیں دے دیا رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے افعال اور اپنے ایکشنز کے ساتھ، اور جو قرآن نے ہمیں دے دیا وہ ہمارے لیے انف، ہم اسی پہ عمل کریں، یہی ہمارے لیے سیدھا راستہ ہے. ورنہ پھر اللہ تعالیٰ نے جیسے فرمایا کہ جس نے ایمان لانے کے بعد یہ ایمان پھر اس طرح انسان شک و شبہات میں پڑ جاتا ہے، کفر کے درجے میں آ جاتا ہے، تو وہ پھر راستے سے بھٹک جاتا ہے. ودا، اور چاہتے ہیں کثیر بہت سے من اہل کتابی، اہل کتاب میں سے، لو کاش یردونکم کہ وہ پھر دیں تمہیں، من بعد ایمانکم، من بعدی بعد ایمانکم، ایمان کے تمہارے، کفارن کافر بنا کر، حسدن حسد کی بنا پر، من عندی پاس سے، انفسہم اپنے نفسوں کے، من بعدی بعد اس کے، ما جو تبینہ واضح ہو گیا، لہم ان کے لیے، الحق و حق، فعفو پس معاف کر دو، وصفحو اور درگزر کرو، حتیٰ یہاں تک کہ یأتی لے آئے اللہ اللہ بھی امرہی اپنا حکم اپنا، ان اللہ بے شک اللہ تعالیٰ، علی اوپر، کلی ہر شے ان چیز کے، قدیر پوری طرح قادر ہے. اب یہاں پر اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ یہ جو مشرکین اور اہل کتاب میں سے جو لوگ ہیں، یہ تو چاہتے ہیں کہ مسلمان لوگ جو ایمان لے آئے ہیں وہ کفار کی حالت میں پلٹ آئیں. کیسے کہ دیکھیں، پہلے تو یہ چاہتے تھے کہ لوگ ایمان ہی نہ لے کر آئے، لیکن جب ایمان لے آئے تو پھر مدینہ کے جو یہودی تھے اور جو منافقین تھے، وہ ایسی ایسی باتیں کرتے، ایسے ایسے شک و شبہات مسلمانوں کے دلوں میں ڈالتے، یہ کہ جو جس نے اسلام قبول کرنا بھی ہوتا تھا تو وہ شک و شبہات کی وجہ سے اسلام میں نہیں داخل ہوتا تھا. جو داخل ہو بھی جاتے تھے، جن کا ایمان ابھی اتنا اسٹرانگ نہیں ہوتا تھا، تو ان کو چاہتے تھے کہ یہ واپس اپنے کفر کی حالت میں پلٹ جائیں. کیوں؟ کیونکہ ان کو صرف حسد کے بیس پر، اور حسد کس چیز کا تھا جو ہم پہلے بتا چکے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان اس لیے نہیں لاتے تھے کہ وہ حسد کیا تھا کہ بنی اسماعیل سے آئے، بنی اسرائیل سے نہیں آئے. حسد کتنی بری چیز ہے، اور وہ اپنے نفسوں کے حسد کی وجہ سے انہوں نے ایسے کیا، جبکہ ان کے پاس واضح حق آ گیا. واضح حق کیا آ گیا تھا؟ قرآن پاک آ گیا تھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم آ گئے تھے. تو پھر کیا کریں؟ پھر ہم کیا، ہمارے لیے کیا اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو ایسی سچویشن میں کیا کرنے کے لیے کہا ہے کہ ان سے لڑائی کریں؟ نہیں، بلکہ ایسے لوگوں سے درگزر کریں، معاف کر دو، درگزر کرو، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ کا حکم آ جائے. پھر جو اللہ آپ کو لیے فیصلہ کرے پھر آپ ایسا کریں. کتنی خوبصورت دیکھیں اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہاں پر میتھڈ بتا دیے کہ ایسی سچویشن میں جب آپ کو لوگ بلا وجہ آپ کے دین کے اوپر انگلیاں اٹھائیں اور آپ کو واپس آپ کے دین میں شک و شبہ ڈالیں اور آپ کو چاہیں کہ آپ اپنے دین سے ہٹ جاؤ، تو پھر آپ ریئیکشنری نہیں بنو، بلکہ ایسے لوگوں سے کنارہ کشی کرو. ایسے لوگوں سے یا تو اگر سمجھا سکتے ہو تو سمجھاؤ، نہیں سمجھا سکتے تو اپنا راستہ الگ کرو، درگزر کرو، اور پھر اللہ تعالیٰ کے صبر سے کام لو. پھر اللہ تعالیٰ کے حکم کا ویٹ کرو، پھر جیسے اللہ تعالیٰ کا حکم آئے، اللہ کا فیصلہ ہو، پھر اس کے اکارڈنگلی آپ کام کریں. دیکھیں، یہی باتیں تھیں جس کے بیس پر جو ہے اتنا 13 سال مکہ میں مسلمانوں نے گزارے، اتنے ان کے اوپر مظالم ہوئے اور سب کچھ ہوا. پھر مدینہ میں جا کے جو ہے جب جو جنگیں ہوئی وہ بھی کوئی تلوار کے بیس پہ تو نہیں ہوا نا اسلام پھیلا، بلکہ وہ بھی زیادہ ڈیفینسو وارز تھیں. اوفینسو وار تو نہیں تھی، اوفینسو وار تو صرف ایک ہوگی جو ہم آگے جا کے پڑھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. تو یہ ہمارا مسلمانوں کو حکم دیا جا رہا ہے، کاش کہ ہم لوگ آج کے دور میں بھی اسی آیت پر عمل کرتے ہوئے درگزر کریں، اپنے اندر پیشنس لائیں، اور جو ہے اللہ تعالیٰ کے اوپر چھوڑ دیں کہ وہ سب کچھ سنبھال لے گا. اپنی طرف سے جو کر سکتے ہیں وہ کریں. ہم تو مار دھاڑ کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں، ریئیکشنری ہو جاتے ہیں، which is not گڈ. جو اللہ تعالیٰ نے یہ کرنے کو نہیں کہا،
اور یہ کیوں ایسا کرتے ہیں؟ کیونکہ اسلام سے دوری، قرآن سے دوری ہے، قرآن کو سمجھ کے نہیں پڑھتے جیسے پڑھنے کا حکم ہے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ بے شک اللہ تعالیٰ کا فیصلہ آ جائے گا، کیونکہ وہ ہر چیز پر قادر ہے، اس کو پتا اپنے بندوں کے بارے میں، وہ کبھی اپنے بندوں کا برا تو نہیں چاہتا، رائٹ؟ تو کیا کرو، بی پیشنٹ۔ اور پھر فرمایا آیت نمبر 110، وَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ، اور نماز قائم کرو، وَآتُوا الزَّکَاةَ، اور زکوٰۃ دو، وما، اور جو بھی تقدمو، تم آگے بھیجو گے، لیے انفسی، نفسوں کے، کم، اپنے، من، کوئی، خیرن، خیر، بھلائی، تجدو، تم پالو گے، ہو، اس کو، یعنی کہ بھلائی کو، عند اللہ، اللہ کے پاس، ان اللہ، بے شک اللہ تعالیٰ، بما، اس کو جو تعملون، تم عمل کرتے ہو، بصیر، وہ خوب دیکھنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا کہ پہلے فرمایا کہ صبر سے کام لو، درگزر کرو اور ان کو معاف کر دو، اور پھر کیا فرمایا کہ نماز قائم کرو اور زکوٰۃ دو۔ دیکھیں ہم نے پہلے بھی پڑھے، ان اللہ مع الصابرین، کہ بے شک اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ ہر جگہ پہ اللہ تعالیٰ نے، دیکھیں جو 13 ایئرس کی کوشش کیا تھی، ٹریننگ کیا تھی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی، اپنے صحابہ جو اتنے زیادہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک حکم کے اشارے پر اپنی جانیں تک قربان کرتے تھے، کیوں؟ اٹ واز اے ٹریننگ فار 13 ایئرس کی جو ٹریننگ تھی نا مکہ کے ٹائم کی، یہ اس کا اثر یہی تھا۔ اور یہ جو آیات کا جو تھا کہ اللہ تعالیٰ نے جو کہ نماز قائم کرو، چیریٹی دو، زکوٰۃ دو، تاکہ آپ کا نفس پاک ہو، آپ کے اندر میں صرف اور صرف اللہ تعالیٰ، صبر سے کام لو، اللہ تعالیٰ کے اوپر پورا توکل کرو۔ یہ جو ہے نا توکل، یہ ہے ایمان کی لیول، یہ ہے جو صحابہ کے اندر کیریکٹرسٹکس پائی جاتی ہیں جو انہوں نے کیا۔ اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ اسلام اتنے تھوڑے ٹائم میں کہاں سے کہاں تک پہنچا۔ یہ انقلاب ایسے ہی تو نہیں آ گیا تھا، تو یہ انقلاب جو لائے تھے پیغمبر، انقلاب جن کو کہا جاتا ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، تو وہ ان میں یہی انہوں نے ٹریننگ کی تھی اپنے صحابہ کی بھی اور ان کی بھی، جس کی وجہ سے اتنا بڑا انقلاب آیا۔ اور پھر اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ جو کچھ بھی ہم اچھا عمل تم کرو گے، اچھا اس کو تم اللہ کے پاس، وہ تمہارے اپنے لیے فائدہ مند ہے، کسی اور کے لیے نہیں۔ جو بھی ہم بھلائیاں کریں گے اس دنیا میں، اللہ تعالیٰ کے پاس ہمیں جا کے اس کا ریوارڈ تو ملے گا ہی ملے گا۔ دیکھیں ایک نیکی کا 10 گنا زیادہ ثواب ملے گا، لیکن ایک برائی کا بدلہ اتنا ہی ملے گا جتنی برائی ہوگی۔ یہ اللہ تعالیٰ کا جسٹ ہونا دیکھیں۔ تو یہ ہے کہ ہم جو بھی آج کریں گے وہ اللہ کے پاس ہمارا ڈپازٹ ہو رہے، اور اللہ کے پاس ہمیں اس کو مل جائے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ سب کچھ دیکھ رہا ہے۔ وقالو، اور انہوں نے کہا، لن، ہرگز نہیں، یدخلا، داخل ہوگا، الجنت، جنت میں، الا، مگر، من جو کانا ہو، یہودن، یہودی، او یا نصارا، نصارا، تل کا، یہ امانیو، تمنائیں ہیں، وشفل تھنکنگز ہیں ان کی، ہم پیچھے پڑھ چکے ہیں نا امانیوں کا، کہ امانی کیسے ہم نے پچھلے ایکسپلین کیا تھا، تو یہ ان کی تمنائیں ہیں۔ کل، کہہ دیجئے، ہاتھو، لے آؤ، برہانکم، با اس کے روٹ لیٹرز ہیں، برہان کہتے ہیں دلیل کو، کم، اپنی، ان، اگر کنتم ہو تم، صادقین، سچے۔ تو اللہ تعالیٰ یہاں پر فرما رہے ہیں کہ اچھا ایک اور یہ بھی وہ بات کہتے تھے جو بنی اسرائیل کیا یہودی جن کو کہا جاتا ہے، کہ اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہرگز نہیں داخل ہوگا کوئی بھی جنت میں بس سوائے کس کے، یہودی ہو یا نصارہ ہو، اس کے علاوہ کوئی جنت میں نہیں جائے گا۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ اگر ان سے پوچھو کہ کیا ان کے پاس کوئی دلیل ہے اس کی، کوئی اللہ تعالیٰ سے کوئی یہ لکھوا کے لائے ہوئے، کوئی سرٹیفکیٹ ان کو دیا گیا ہے، یا اللہ تعالیٰ نے ان کو بتا دیا ہے کہ فور شیورٹی کے، اتنی شیورٹی کے ساتھ یہ کہہ رہے ہیں کہ صرف یہودی یا نصارہ جنت میں جائیں گے۔ تو یہ تو ان کی صرف ان کے دل کی تمنائیں ہیں، ان کی وشفل تھنکنگز ہیں۔ کل، کہہ دیجئے، ٹھیک ہے، اگر تم سچے ہو تو کوئی دلیل لے آؤ۔ تو یہاں پر سوری
यहाँ पर इसी बात को कहा गया कि सॉरी कि जैसे अब इसी बात को अगर आज हम अपने मुसलमानों के ऊपर लेकर आए तो आज हमारी भी यही विशफुल थिंकिंग्स नहीं है कि सिर्फ हम जन्नत में जाएंगे। देखिए, जिन्होंने हमसे पहले अपने अपने अंबिया के ऊपर बिलीव किया, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ पहले आने से पहले, चाहे वो यहूदी हो या नसारा हो, जिसने नेक अमल किया और अपने रसूल की बात मानी और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने से पहले, तो वो तो जन्नती में जाएंगे ना, अगर उनके जो अमाल है। तो आज हम क्या कहते हैं, अपने ऊपर इतने बड़े सर्टिफिकेट लगा के कहते हैं सिर्फ फलाना जन्नत में जाएगा, मैं जन्नत में जाऊंगा, तुम नहीं जाओगे। हाउ कम? Nobody knows except Allah knows यार कि कौन जन्नत में जाएगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान में तो बता दिया कि जन्नत का क्राइटेरिया, जाने का क्राइटेरिया क्या है। अगर जो भी उस क्राइटेरिया के ऊपर पूरा उतरेगा वो जन्नत में जाएगा। तो इसमें एक दूसरे के ऊपर इतने बड़े बड़े फतवे देने की हमें क्या जरूरत है, जब हमारे पास कोई दलील ही मौजूद नहीं है। तो हम कैसे किसी को कह सकते हैं कि फलाना जन्नती है, फलाना दोज़खी है। Nobody has a right to say that। ठीक है, भला हाँ, बल्कि क्यों नहीं, मन असलमा। देखिए, अल्लाह ताला ने आगे क्राइटेरिया बता दिया कि जन्नत में कौन जाएगा, ना तो यहूदी या नसारा या मुसलमान या फलाना फलाना फलाना, क्राइटेरिया बता दिया कि बल्कि क्यों नहीं, मन असलमा, जिसने सुपुर्द कर दिया वजहहू, अपना चेहरा, लिल्लाही, अल्लाह के लिए, वा, और हुआ वो, मोहसिनुन, मोहसिन हो, वापस ला लिए, हु उसके, अजर हु उसका, इंदा पास, रब्बी, रब उसके, रब के, ही उसके, व और ला नहीं, खौफुन कोई खौफ होगा, अलैहिम उन पर, वला और ना हम वो, यहज़नून वो गमगीन ही होंगे। ये है क्राइटेरिया जो अल्लाह ताला ने बता दिया कि जन्नत में जाने का क्राइटेरिया क्या है, जिसने अपना चेहरा अल्लाह के आगे झुका दिया, अपना चेहरा अल्लाह के आगे सुपुर्द कर दिया। अस्लमा का क्या मतलब होता है, सुपुर्द कर देना का क्या मतलब होता है, सबमिट कर देना, अपनी आप को सरेंडर करके उसके आगे झुक जाना कि बस तू ही हमारा रब है, दैट्स इट, और कोई नहीं। ये है सबमिशन जो हम शुरू सूरह फातिहा से पढ़कर आ रहे हैं। तो ये है क्राइटेरिया अल्लाह ताला की जन्नत में जाने का, नंबर 1। नंबर 2, और वो हो मोहसिन। मोहसिन कौन है कि हा सीन नून इसके रूट लेटर्स हैं। फिरका वारियत को बिल्कुल खत्म कर दिया। सिर्फ जो है जन्नत में जाएगा कौन, ये ख्वाहिशों से तो नहीं मिलेगी, बल्कि ये आमाल, नेक आमाल से मिलेगी, जो अल्लाह ताला की ऐसी इबादत जिसने की होगी, जो अल्लाह ताला की क्राइटेरिया, अल्लाह ताला की जैसे अल्लाह ने फरमाया उसके अकॉर्डिंगली जिसने अल्लाह ताला के आगे अपने आप को सरेंडर किया, जिसने उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक, उसके सुन्नत के मुताबिक अमल किया, वो है मोहसिन अमल, वो है मोहसिन, जिसने एहसान क्या, मतलब अल्लाह ताला ने मोहसिन, हम एहसान करने वाले को कहते हैं। और एहसान क्या होता है कि जो हक देना था उससे ज्यादा उसने उसको अच्छा परफॉर्म किया, ये है मोहसिन होना। तो अल्लाह ताला ने बता दिया कि मोहसिन जो जिसने अपने आप को सरेंडर कर दिया, जो मोहसिन हुआ, बस उसका अजर उसके रब के पास है। फिर क़यामत के दिन ना उसका कोई खौफ होगा और ना ही वो गमगीन होंगे। और ये सिचुएशन कहाँ होगी, ये जन्नत में होगी, क्योंकि जन्नत ही ऐसी जगह है जहाँ ना कोई खौफ होगा, ना ही इंसान गमगीन होगा। तो अल्लाह ताला ने हमें ये क्राइटेरिया बता दिया। अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमें इसी के क्राइटेरिया के अकॉर्डिंगली बना दे और हम सब लोग जन्नतुल फिरदौस में अल्लाह ताला हमें नसीब फरमाए। बस हमारे अमाल इस काबिल हो जाएं और हमारे एतकाद, हमारा जो बिलीव्स है वो इतने स्ट्रांग हो जाएं, तो फिर हम जन्नत में जाने का जो भी होगा। देखिए, जो हमने पहले बता दिया कि यहूद हो या नसारा हो, जिन्होंने अपने दौर के अपने नबी पर ईमान लाया और
جس نے اپنی کتابوں پر ایمان لایا تو وہ تو جنت میں جائیں گے، اور جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کے بعد جنہوں نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا آخری نبی مانا، قرآن کے اوپر عمل کیے، ان کی سنت کے مطابق عمل کیے، تو اور پھر وہ اس کا اجر تو اللہ تعالیٰ کے پاس ہے، اور وہی ہوگی کہ نہ کوئی غم ہوگا، نہ کوئی وہاں پر دکھ ہوگا، نہ کوئی پریشانی ہوگی، اور نہ ہی ان کا کوئی خوف ہوگا، اور وہ انشاءاللہ تعالیٰ جنت ہوگی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان اعمال ان جیسا بنا دے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔